अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिलवक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ बरोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूँ आपकी मौलमा शेख ज़रीन सबा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है और मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे यूट्यूब चैनल को बाकायदगी से देख रहे होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोज़ इसी तरह से मिलते रहें तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देखते हैं आपका आज का टॉपिक। आज हम देख रहे हैं आपका टॉपिक अशिया, चीज़ें और तवानाई, सब्सटेंस, ऑब्जेक्ट्स एंड एनर्जी। ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। जमात पंजुम के लिए स्टैंडर्ड 5th के लिए मजमून है माहौल का मुताल्ला 1 यानी EVS 1। और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, इसका एक वीडियो पार्ट 1 इस टॉपिक का हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से पहले उसे देखिए और उसे देखने के बाद फिर आप लोग पार्ट 2 देखिए। स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करते हैं। पिछले वीडियो में हमने ये देखे कि तमाम अशिया, जितनी भी अशिया हमें अपने अतराफ में नज़र आती है, वो तमाम अशिया खुर्दबीनी ज़र्रात से मिलकर बनती है। ये ख्याल महर्षि कनाद ने जो है ज़ाहिर किया था। कनाद महर्षि 6ठी सदी कब्ल मसीह में रियासत गुजरात के सोरठी सोमनाथ के करीब जो है पैदा हुए, और इन्होंने सबसे पहले ये बताया कि दुनिया में पाई जाने वाली हर शय खुर्दबीनी ज़र्रात से बनी होती है। और ये ख्याल सबसे पहले इन्होंने ही ज़ाहिर किया था। जो फर्स्ट एटॉमिक थ्योरी है वो भी महर्षि कनाद ने ज़ाहिर की थी, और इन्होंने उन ज़र्रात को जो है पेलू का नाम दिया था। अलावा हमने पिछले वीडियो में ये भी देखे थे कि अशिया जो है कुदरती तौर पर 3 हालतों में पाई जाती है: ठोस, माया और गैस। और हालात के बदलने पर भी इन तीनों हालतों में पानी के जो सालमात होते हैं उनमें जो तरतीब होती है उस तरतीब में कोई भी फ़र्क नहीं होता। और ये तरतीब जो है हर एक में, ठोस हालत हो, माय हालत हो या गैस हालत हो, हर एक में ये तरतीब जो है मुख्तलिफ होती है। ये भी हमने लास्ट वीडियो में देखे थे। उसके बाद हमने देखे थे कि किस तरह से मुख्तलिफ अशिया से बहुत सारी चीज़ें तैयार की जाती है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ हम लकड़ी की मिसाल देख रहे हैं। लकड़ी से मुख्तलिफ़ किस्म के टेबल, कुर्सी, दरवाजे, घर बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। इतना हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं। आज इससे आगे आज हम देखने वाले हैं तवानाई के बारे में। देखिए, आपका टॉपिक का नाम है अशिया, चीज़ें और तवानाई। तो अशिया और चीज़ें, सब्सटेंस एंड ऑब्जेक्ट, इन दोनों के बारे में हमने लास्ट वीडियो में मालूमात हासिल की है। अब टॉपिक हमारा क्या रह गया? तवानाई बच गया। तो तवानाई के बारे में हम आज के इस वीडियो में मालूमात हासिल करेंगे। तवानाई या एनर्जी किसे कहते हैं? मुख्तलिफ अशिया से हम इस्तेमाल की चीज़ें बनाते हैं। अशिया का एक अहम इस्तेमाल यानी अशिया से तवानाई हासिल होती है। ठीक है, तो अशिया का एक अहम इस्तेमाल ये है कि हम अशिया से तवानाई हासिल करते हैं। फासले तक दौड़ने पे हमें थकन महसूस होती है, हमें रुकना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है? बहुत फासले तक अगर हम दौड़ें तो दौड़ने के बाद हमें क्या लगता है, हम थक जाते हैं ना। बहुत आपने खेल कूद किए, मस्ती किए, इतना खेलने कूदने और मस्ती करने के बाद आप थक जाते हैं। थक कर जो है आप थोड़ी देर लेट जाते हैं या रुक जाते हैं, बैठ जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, कभी आपने सोचे?
کیوں ہوتا ہے ایسا؟ اس لیے ہوتا ہے کہ کام کرنے کے بعد آپ کا جسم جو ہے وہ تھک جاتا ہے نا، آپ تھک جاتے ہو، آپ کے جسم میں انرجی کم ہو جاتی ہے اور آپ کو مزید اور کھیلنے کودنے کے لیے یا مختلف قسم کے کام کرنے کے لیے مزید اور انرجی درکار ہوتی ہے، تو کام کرنے کی صلاحیت کو ہی توانائی کہتے ہیں۔ گاڑی جو ہے کھڑی ہوئی ہے، اس میں ایندھن ہے لیکن وہ آگے نہیں بڑھ سکتی، ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے گاڑی، آپ نے کہیں پر راستے میں بھی دیکھے ہوں گے کہ گاڑی جو ہے پارک کی ہوئی ہوتی ہے، ایک جگہ کھڑی ہوئی ہوتی ہے، اس میں اندر ایندھن موجود ہے، ڈیزل یا پیٹرول موجود ہے، پھر بھی گاڑی نہیں چل رہی کیونکہ ہم نے اس کا انجن سٹارٹ نہیں کیے ہے نا۔ جب ہم اس کا چابی سے انجن سٹارٹ کریں گے اسی وقت گاڑی سٹارٹ ہوگی۔ موٹر میں پیٹرول یا ڈیزل کے احتراق سے کام کرنے کی طاقت یعنی توانائی آزاد ہوتی ہے۔ جب آپ اس موٹر کو، اس گاڑی کے انجن کو سٹارٹ کرتے ہیں اور اس میں جو پیٹرول یا ڈیزل ہے وہ استعمال ہوتا ہے، پیٹرول یا ڈیزل یعنی اس کا احتراق ہوتا ہے، وہ استعمال کر کے گاڑی میں کام کرنے کی صلاحیت یعنی طاقت یا توانائی جو ہے آزاد ہوتی ہے۔ پیٹرول ختم ہونے یا اس کے احتراق کے رکنے سے بھی موٹر رک جاتی ہے۔ دیکھیے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پیٹرول ختم ہو گیا، آدھے راستے میں آپ کی گاڑی رک گئی تو پھر آپ کو اس کو دھکے مارنا پڑتے ہیں تاکہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکے، یعنی اس کو چلنے کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ پیٹرول یا ڈیزل کی ضرورت ہے۔ احتراق کے ذریعے حرارت کی شکل میں جو ہے توانائی حاصل ہوتی ہے۔ آپ نے پڑھا ہے کہ ہمارے جسم کو چند اشیاء کے احتراق سے توانائی حاصل ہوتی ہے۔ آپ یہ پچھلی جماعت میں پڑھ چکے ہیں کہ جس طرح سے گاڑی کو چلنے کے لیے پیٹرول یا ڈیزل کی ضرورت ہے، اسی طرح سے ہمارے جسم کو کام کرنے کے لیے بھی جو ہے ہماری باڈی کو بھی ضرورت ہے کچھ چیزوں کی، جس سے ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہو اور ہماری باڈی اچھی طرح سے کام کر سکے۔ تو یہ توانائی ہمارے جسم کو کہاں سے ملتی ہے؟ یہ توانائی ہمارے جسم کو ملتی ہے الگ الگ قسم کی غذاؤں سے۔ ہم مختلف قسم کی غذائیں جو کھاتے ہیں، خاص کر ہمیں متوازن غذا کا استعمال کرنا چاہیے، یعنی بیلنس ڈائٹ ہونی چاہیے ہماری۔ بیلنس ڈائٹ کسے کہتے ہیں؟ آپ کے کھانے میں تمام قسم کے اجزاء شامل ہو، پھل، سبزی، ترکاری، دودھ، مچھلی، گوشت، انڈے اور تمام قسم کے پھل، تمام قسم کے اناج آپ کی غذا میں جب شامل ہوتے ہیں، پانی کی مناسب مقدار شامل ہوتی ہے، تو اسے کہتے ہیں بیلنس ڈائٹ یا متوازن غذا، اور متوازن غذا کھانے سے ہی ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں ایندھن کے بارے میں۔ کئی مشینیں ایندھن کا استعمال کر کے چلائی جا سکتی ہیں، اور ایندھن کون کون سے ہیں؟ قدرتی ایندھن جو ہم جانتے ہیں، ہمیں اپنے اطراف میں نظر آتے ہیں، جن کا استعمال کر کے گاڑیاں یا مشینیں چلائی جاتی ہیں، وہ ہے کوئلہ، ڈیزل، سی این جی، پیٹرول، ایل پی جی۔ ان تمام اشیاء سے حرارت کی شکل میں توانائی حاصل ہوتی ہے اور ان کے استعمال کر کے گاڑیاں یا موٹر یا مشینیں چلائی جا سکتی ہیں۔ دیکھیے پہلا ہے کوئلہ، ٹھیک ہے، آپ کو پتا ہے کہ کوئلے کا استعمال بطور ایندھن ہوتا ہے، اور پرانے وقتوں میں تو کوئلے کا استعمال کر کے باقاعدہ ریل گاڑیاں چلائی جاتی تھی۔ آج بھی جو ہے مختلف قسم کے کھانے وغیرہ پکانے کے لیے کوئلے کا استعمال ہوتا ہے، باربیکیو آج کل کیا جاتا ہے، گوشت اور غذاؤں کو بھوننے کے لیے کوئلے کا استعمال ہوتا ہے۔ کے بعد ہے پیٹرول اور ڈیزل، اور جتنے بھی قسم کے آئل ہے، ایل پی جی گیس وغیرہ ہے، ان تمام کا استعمال بھی بطور ایندھن ہوتا ہے۔ گھروں میں کھانا پکانے کے لیے جو گیس استعمال کی جاتی ہے، یہ تمام کا استعمال ایندھن کے طور پر کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بایو گیس جو ہے یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ انسان کی تیار کردہ جو ہے ایک ایندھن ہے۔ جتنی بھی گھر میں بیکار مادے ہوتے ہیں اور سڑی گلی سبزیاں ہوتی ہے، فروٹس کے کچرا بچ جاتا ہے، ان تمام کو اگر زمین میں گڑھا کھود کر اس طرح سے ڈال دیا جائے تو اس سے جو قدرتی گیس حاصل ہوتی ہے، اس گیس کا استعمال کر کے بھی کھانا پکایا جا سکتا ہے، اسے مختلف کاموں میں لایا جا سکتا ہے۔ تو یہ بھی
बतौर ईंधन इस्तेमाल होती है। तवानाई बिल हरकत या काइनेटिक एनर्जी जिसे कहते हैं, दौड़ते हुए इंसान या दौड़ती हुई गाड़ियों में हरारत हरकत में तब्दील होती है और हरकत की शक्ल में तवानाई को तवानाई बिल हरकत या काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। जब कोई इंसान दौड़ता है या कोई दौड़ती हुई गाड़ी है या कोई बॉल ऊपर से दौड़ते हुए नीचे आ रहा है तो उसमें हरारत हरकत में तब्दील होती है और इसको ही हरकत तवानाई बिल हरकत या काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। करने वाली चीज़ों में तवानाई बिल हरकत जो है पाई जाती है। मिसाल के तौर पर बहने वाली हवा की वजह से पवन चक्की, आप लोगों ने इस तरह के विंड व्हील्स या पवन चक्की जिसे कहते हैं देखे होंगे, तो ये पवन चक्की की पत्तियां जो है हरकत करने लगती है। बादबानी कश्तियां और आसमान में बादल हरकत करते हैं यानी इधर से उधर जाते हैं, तो ये काम हवा की तवानाई बिल हरकत की वजह से ही मुमकिन होता है। देखिए, आपने फिरकी भी अक्सर घुमाई होगी, और वो जो फिरकी होती है, इस तरह की कागज़ की भी बहुत सारी फिरकियाँ, जब आप उसे हाथ में उठाकर ऊपर आसमान में बुलंद करते हैं तो वो उस अचानक से घूमने लगती है। तो वो कैसे घूम रही है? वो घूम रही है हवा की तवानाई बिल हरकत की वजह से। बिल्कुल वही फेनोमेनन पे काम करती है पवन चक्की। ये पवन चक्की की पत्तियां जो है हवा की वजह से हिलने लगती है और इसका इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की जाती है। कैसे, वो हम आगे की जमातों में पढ़ेंगे। बिल्कुल वैसे ही है, इस तरह की जो बादबान कश्तियाँ होती हैं, इस पर बड़े बड़े जो कपड़े ये लगे हुए होते हैं, इनमें हरकत होती है और उसकी मदद से कश्ती का रुख बदलता है या कश्ती आगे बढ़ती है। तो ये भी हवा की तवानाई बिल हरकत की वजह से ही मुमकिन होता है। अपने घर का पंखा आप लोगों ने कभी गौर से देखे? अपने घर का जो पंखा होता है आपका, वो भी गोल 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 घूम रहा है। तो ये भी क्या है? ये भी तवानाई बिल हरकत की वजह से ही इसमें काम होता है। तो ये तवानाई बिल हरकत, लेकिन इन्हें कहाँ से हासिल होती है? ये हवा से की वजह से तो नहीं घूम रहे, ये घूम रहे होते हैं इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, क्योंकि जब आप बटन ऑन करते हैं पंखे का उसी वक्त ये घूमते हैं, जब आप बटन ऑफ कर देते हैं तो ये घूमना बंद हो जाते हैं। तो ये किसकी वजह से घूम रहे हैं? इन्हें बर्क हासिल होती है यानी इलेक्ट्रिसिटी इनको मिलती है। तो इसका मतलब ये भी है कि बर्क या इलेक्ट्रिसिटी भी तवानाई की एक शक्ल है। तो इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाले और बहुत सारी चीज़ें हमारे घरों में मौजूद है, जैसे आपके घर में पंखा हो गया, आपके बावर्ची खाने का मिक्सर हो गया, वो भी ऐसी गोल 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 घूमता है ना। पानी का पंप हो गया, वो पानी का पंप भी ऐसे ही गोल घूमता है। वॉशिंग मशीन आपने देखे होंगे, वो भी अंदर ऐसी ही गोल घूमती है। तो इनमें भी तवानाई बिल हरकत की वजह से ही काम होता है और ये तवानाई बिल हरकत उन्हें बर्क से या इलेक्ट्रिसिटी से हासिल होती है। तो कुछ और चीज़ें भी हैं इस तरह से तवानाई बिल हरकत पे काम करने वाली। वो कौन सी है? आपके घर का मिक्सर है ना। और मैंने एक और एग्जांपल दिया, आपकी वॉशिंग मशीन हो गई, पंखा हो गया, टेबल फैन हो गया। अब देखते हैं तवानाई की दूसरी शक्लें। हमारे हमारे घर में कुछ ऐसे आलात भी इस्तेमाल होते हैं जिनमें काम तवानाई बिल हरकत से नहीं बल्कि तवानाई की दूसरी शक्लों के ज़रिए होता है। जैसे आपके घर में फ्रिज होता है, टीवी होता है। अब इनमें तो हरकत नहीं हो रही होती है ना, इनमें किसी तरह की कोई हरकत नहीं होती, लेकिन यहाँ पे भी काम हो रहा होता है, यहाँ पे भी तवानाई की ज़रूरत हो रही होती है। तो हम टीवी चलाने के लिए बरकी तवानाई का इस्तेमाल करते हैं यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। टीवी में बरकी तवानाई रोशनी और आवाज़ की तवानाई में तब्दील हो जाती है। देखिए, जब आप टीवी का स्विच ऑन करते हैं तो उस वक्त आपको टीवी पर पिक्चर नज़र आती है और साथ ही साथ आपको सुनाई भी देने लगता है, यानी आवाज़ की तवानाई आपको सुनाई दे रहा है, पिक्चर नज़र आ रही है, यानी वो रोशनी के अलग अलग कलर्स होते हैं जिसकी वजह से आप उस चीज़ को देख पाते हैं। देखिए, आपने पिक्सल नाम सुना होगा, अक्सर आप कहते हैं कि मोबाइल में भी पिक्सल फट रहे हैं, चीज़ साफ नज़र नहीं आती। टीवी में भी कभी कभी ऐसे होता है कि पिक्सल फट रहे होते हैं, चीज़ साफ नज़र नहीं आती है। तो वो रोशनी है दरअसल, और वो रोशनी की तवानाई की वजह से आप उसको देख पाते हैं। तो टीवी में जो बरकी तवानाई है वो रोशनी की तवानाई में तब्दील होती है। वैसे ही शमसी चूल्हे और शमसी गरमाले में शमसी तवानाई का इस्तेमाल होता है यानी सोलार एनर्जी।
اب یہ جو سولار انرجی ہے اس کا استعمال کر کے شمسی چولہا چلائے جاتے ہیں، شمسی کوکر چلائے جاتے ہیں، جن میں باقاعدہ سورج کی جو توانائی ہے، سورج سے حاصل ہونے والی جو گرماہٹ ہے، گرمی ہے، اس کا استعمال کر کے کیا کیے جاتے ہیں، کھانا بنایا جاتا ہے شمسی گرمالے میں۔ وہاں پر کیا کیا جاتا ہے، پانی گرم کیا جاتا ہے، اس طرح سے سولار پینلز لگے ہوتے ہیں اور شمسی ہیٹر کے ذریعے پانی گرم کیا جاتا ہے۔ سورج کی روشنی کا استعمال کر کے نباتات اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں۔ اس عمل میں سورج کی روشنی غذائی اشیاء میں ذخیرہ ہوتی ہے۔ ان غذائی اشیاء کے احتراق سے ہمیں کام کرنے کے لیے توانائی حاصل ہوتی ہے۔ دیکھیے، ہم سورج کی روشنی کا استعمال کرتے ہی ہمیں گرماہٹ اور ملتی ہے اس سے، لیکن نباتات جو ہے سورج کی روشنی کا استعمال کر کے اپنی غذا از خود تیار کرتے ہیں، اور اس عمل میں سورج کی جو روشنی ہے وہ غذائی اشیاء میں ذخیرہ ہو جاتی ہے، اور یہ عمل کیا کہلاتا ہے؟ فوٹو سینتھسس کہلاتا ہے، شعاعی ترکیب کا عمل کہلاتا ہے۔ آپ پچھلی جماعت میں اس کے بارے میں ڈیٹیل میں معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ ان غذائی اشیاء کے احتراق سے ہمیں کام کرنے کے لیے توانائی حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نباتات جب ہم بطور غذا استعمال کرتے ہیں تو ہمیں کیا ملتی ہے؟ توانائی حاصل ہوتی ہے۔ دیکھیے، کوئلہ، معدنی تیل جیسی ایندھنی اشیاء بھی جب ہم جلاتے ہیں تو ذخیرہ کی ہوئی توانائی حرارتی توانائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ دیکھیے، کوئلے کا استعمال پچھلے زمانے میں بہت ساری چیزوں کے لیے ہوا کرتا تھا۔ کوئلے سے انجن چلا کرتے تھے، ٹرینیں چلا کرتی تھی، اور اس کے علاوہ کوئلے کا استعمال کر کے کھانا بنایا جاتا تھا، اور معدنی تیل کا استعمال کر کے آج بھی لوگ جو ہے کھانا بناتے ہیں، اور لیمپ وغیرہ جلانے کے لیے اس کا استعمال ہوتا تھا۔ تو اس طرح سے کوئلہ اور معدنی تیل جیسی جو ایندھنی اشیاء ہے، تو جب ہم ان کو جلاتے ہیں تو ذخیرہ کی ہوئی توانائی جو ہے وہ حرارتی توانائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ توانائی کے ذرائع۔ توانائی کے ذرائع کون کون سے، یعنی کن ذریعوں سے ہمیں توانائی حاصل ہوتی ہے، سورسز آف انرجی کیا کیا ہے؟ مختلف کام کرنے کے لیے ہمیں حرارت، روشنی، آواز، برق، توانائی بالحرکت جیسی توانائی کا استعمال جو ہے ہم کرتے ہیں۔ آج کے دور میں ایندھن اور برق توانائی کے اہم ذرائع ہیں۔ برقی توانائی حاصل کرنے کے لیے کئی مراکز میں ایندھن کا ہی استعمال ہوتا ہے۔ دیکھیے، یہ مختلف کام کرنے کے لیے ہمیں حرارت کی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، آواز کی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور برقی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ برقی توانائی الیکٹریکل انرجی ہے نا، توانائی بالحرکت وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہم ان کا استعمال جو ہے روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں۔ آج کے دور میں ایندھن اور برق جو ہے توانائی کے اہم ذرائع ہیں۔ پہلا تو ایندھن اور دوسرا الیکٹریکل انرجی۔ اس کے بغیر ہمارے کام ممکن ہی نہیں ہے۔ ایندھن کی مدد سے ہماری گاڑیاں چلتی ہیں، اور برقی توانائی کی مدد سے یا الیکٹریکل انرجی کی مدد سے ہمارے بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ ہمارے گھر کے تمام کام دیکھ لیجئے، فیکٹریز دیکھ لیجئے جہاں پہ مینوفیکچرنگ ہوتی ہے، ہاسپٹلز دیکھ لیجئے، ہر جگہ الیکٹریکل انرجی کا استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بغیر آج کے دور میں تو ہم اپنی زندگی کا تصور ہی نہیں کر سکتے۔ برقی توانائی حاصل کرنے کے لیے کئی مراکز میں جو ہے ایندھن کا ہی استعمال ہوتا ہے، یعنی ایندھن ہی استعمال کر کے وہاں پر برقی توانائی الیکٹریکل انرجی حاصل کی جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں توانائی کے لامحدود ذرائع۔ دیکھیے، آپ کو پتا ہے کہ کچھ ذرائع توانائی کے محدود ہیں، جیسے کوئلہ ہے نا، کوئلہ ہو گیا، معدنی تیل ہو گیا، ڈیزل، پیٹرول وغیرہ، یہ تمام محدود ذرائع ہیں۔ لیکن کچھ لامحدود ذرائع بھی ہیں، جیسے پانی کا استعمال کر کے بھی توانائی حاصل کی جاتی ہے۔ ہوا کی توانائی، پانی کی توانائی، جوہری توانائی، اس کے علاوہ بایو گیس، کمپوسٹ گیسز وغیرہ، یہ تمام سے بھی توانائی حاصل کی جاتی ہے، اور یہ توانائی کے لامحدود ذرائع ہیں۔
कोयले और मादनी तेल के ज़ख़ीरे देखिए महदूद हैं। मुस्तक़बिल में हमें बिजली हासिल करने के लिए सूरज की तवानाई और जौहरी तवानाई का बड़े पैमाने पर ही इस्तेमाल करना होगा। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वैसे वैसे हम देख रहे हैं कि दुनिया की आबादी बढ़ती जा रही है, और जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी लोगों की ज़रूरियात बढ़ेगी, और ज़रूरियात बढ़ने के बाद तमाम जो उसका फोर्स है वो किस पर आ जाएगा, तमाम बोझ किस पर आ जाएगा, जो तवानाई के ज़राए हैं उन पर आ जाएगा। क्योंकि इसी का इस्तेमाल करके हमारे ज़िंदगी के मुख्तलिफ काम होते हैं ना। तो मुस्तकबिल में जब हमें तवानाई हासिल करनी होगी तो हमें ज़रूरत होगी शमसी तवानाई की और जौहरी तवानाई की, एटॉमिक एनर्जी और सोलार एनर्जी, और इसी का इस्तेमाल करके बड़े पैमाने पर जो है तवानाई हमें हासिल करनी होगी। तो ये जो रिसोर्सेज है लाइक मेटल, फॉसिल फ्यूल्स, ये महदूद है। तो हमें इनसे को छोड़कर हमें रिन्यूएबल रिसोर्सेज की तरफ मुड़ना होगा, रिन्यूएबल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना होगा, जो तवानाई के लामहदूद ज़राए हैं इनका इस्तेमाल करना होगा, ताकि हम अपने माहौल को भी साफ़ सुथरा रख सके, और ये जो महदूद ज़राए हैं वो ख़त्म होने से पहले हम एक कोई ज़रिया ढूंढ ले जिसके ज़रिए हम जो है मुख्तलिफ़ किस्म की अपनी ज़रूरियात को जारी रख सकें। सूरज की तवानाई का इस्तेमाल करके बरकी तवानाई हासिल करने के खाने भी होते हैं, और इन्हें शमसी खाने या बैटरीज कहते हैं, यानी सोलार बैटरीज इन्हें कहा जाता है। ये सोलार बैटरीज जो है चार्जेबल होती है, यानी जब जब ये बैटरीज ख़त्म होगी आप इन्हें सूरज की रोशनी में बाहर रखिए, ये दोबारा से चार्ज हो जाएगी, और फिर इन सोलार बैटरी का इस्तेमाल करके घर में बिजली हासिल की जा सकती है, शमसी हीटर जलाए जा सकते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के काम जो है इनसे लिए जा सकते हैं। तो जिस तरह से हम अपने घर में सेल्स या बैटरीज इस्तेमाल करते हैं, ड्राई सेल्स इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल वैसे ही शमसी खाने या सोलार बैटरीज होती है, इनका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा शमसी तवानाई बहती हवाएं और पानी की तवानाई के कभी ना ख़त्म होने वाले ज़राए हैं। इनसे बरकी तवानाई हासिल की जाए तो आलूदगी भी पैदा नहीं होती, लेकिन ये तरीके बहुत महंगे होते हैं। देखिए शमसी तवानाई के लिए सोलार पैनल्स लगाने होते हैं, और शमसी बैटरीज जो होती हैं ये बहुत महंगी होती है। बिल्कुल वैसे ही बहती हवाओं का इस्तेमाल करके जब बरकी तवानाई हासिल की जाती है तो इस तरह से विंड व्हील्स लगाए जाते हैं जो भी बहुत महंगे होते हैं। फिर उसके बाद पानी की तवानाई, हाइड्रो पावर्स प्लांट्स होते हैं, ये भी काफ़ी महंगे होते हैं, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि ये लामहदूद ज़राए हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, और साथ ही साथ इनसे आलूदगी भी पैदा नहीं होती। किसी भी तरीके से बिजली हासिल करने में माहौल की अशिया इस्तेमाल होती है, इसके अलावा खर्च भी जो है आता है। इसलिए आज की दुनिया में ये ज़रूरी है कि तवानाई का इस्तेमाल कम से कम करने की जो है आदत बने। ये शमसी हीटर या सोलार हीटर्स किस तरह से काम करते हैं, इस तरह की जो सोलार पैनल्स होते हैं इनसे जो है एनर्जी इनको मिलती है, और फिर ये इन्वर्टर से या इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन सिस्टम से जुड़े हुए होते हैं ये सोलार पैनल्स, और ये इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन सिस्टम कंज्यूमर्स तक जो है इलेक्ट्रिसिटी इस शमसी तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करते हैं और तक पहुंचाते हैं, और इसका इस्तेमाल करके कंज्यूमर्स घर में जिस तरह से हम बिजली से मुख्तलिफ किस्म के आलात जलाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इस बिजली से जो कि हमें हासिल हो रही है शमसी तवानाई के ज़रिए घर के मुख्तलिफ किस्म के आलात जलाए जा सकते हैं। वैसे ही होते हैं शमसी कुकर या सोलार कुकर। सोलार कुकर्स जो होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो, ये बहुत कम खर्च में भी बनाए जा सकते हैं, और ये सोलार कुकर्स का इस्तेमाल करके खाना बनाया जा सकता है, और ये खाना बिल्कुल वैसे ही बनेगा जैसे आपके घर में आपकी अम्मी आपके लिए खाना बनाते हैं गैस पर, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि यहाँ वक्त थोड़ा ज़्यादा लगेगा, और ये सोलार कुकर्स की मदद से जो खाना बनाया जाता है इसमें
اس میں وقت تھوڑا زیادہ لگتا ہے لیکن کھانا بالکل ویسے ہی لذیذ اور اچھا بنے گا جیسے ہم گیس پر بناتے ہیں. اس کے پانی کی توانائی اس طرح سے ہائیڈرو پاور پلانٹس ہوتے ہیں. آپ لوگوں نے ڈیم ضرور دیکھے ہوں گے نا, اس طرح سے پانی کے ذخیرے پر بند باندھے جاتے ہیں اور ڈیمز جو ہے اس طرح سے بنائے جاتے ہیں. اور یہ ڈیم کا جو پانی ہوتا ہے, یہ ڈیم کا پانی کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ یہ ڈیم کے پانی سے ٹربائن چلائے جاتے ہیں. ٹربائن سے جنریٹرز جڑے ہوئے ہوتے ہیں اور یہ جنریٹر جو ہوتے ہیں یہ پانی کی توانائی کو برقی توانائی میں تبدیل کرتے ہیں اور پھر اس طرح سے اس سے بجلی تیار کی جاتی ہے. اور ہمارے ملک میں بڑے پیمانے پر بہت سارے بڑے بڑے ڈیمز جو ہے تیار کیے گئے ہیں اور ان سے وہ جو واٹر فلو ہوتا ہے, تیزی سے بہتا ہوا جو پانی آتا ہے, اس تیزی سے بہتے ہوئے پانی سے ٹربائنز چلائے جاتے ہیں. یہ ٹربائن پانی کی وجہ سے گھومنے لگتے ہیں جس کی وجہ سے جنریٹر چلنے لگتا ہے اور جنریٹرز جو ہے سب اسٹیشن سے جڑا ہوتا ہے جو اس توانائی کو برقی توانائی میں تبدیل کرتے ہیں اور اس کا استعمال گھر میں مختلف قسم کے آلات جلانے کے لیے کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے ہوا کی توانائی. میں نے پہلے ہی کہا کہ اس طرح کی ونڈ ویلز سے جو لگاتار گھومتی رہتی ہے, جب ہوا تیزی سے چلتی ہے تو یہ گھومتی ہے اور یہ گھومنے کے بعد یہ کس سے جڑے ہوتے ہیں؟ یہ جڑی ہوئی ہوتی ہے جنریٹر سے. جنریٹرز جو ہے اس توانائی کو کس میں تبدیل کرتے ہیں؟ اسے یہ تبدیل کرتے ہیں الیکٹریکل انرجی میں اور اس کا استعمال کر کے بالکل ویسے ہی گھر کے اپلائنسز جلائے جا سکتے ہیں. رینیویبل ریسورسز میں آتا ہے بایو گیس اور بایو ڈیزل. بایو گیس جو ہے آپ کو پتا ہے گھر میں جو کچرا نکلتا ہے اور فضلات اور جانوروں کے فضلات اور جو بیکار مادے ہوتے ہیں اس سے جو ہے بایو گیس تیار کی جاتی ہے. بالکل ویسے ہی بایو ڈیزل تیار کیا جاتا ہے اور اس کا استعمال بایو گیس کا استعمال گھر میں کھانا پکانے کے لیے کیا جا سکتا ہے. یا یہ بایو ڈیزل کا استعمال جو ہے بالکل ویسے ہی ڈیزلز کی طرح گاڑیاں چلانے کے لیے کیا جا سکتا ہے. تو سورج کی حرارت, ہوا اور پانی توانائی کے کبھی نہ ختم ہونے والے ذرائع ہیں. ان کا استعمال توانائی کے متبادل ذرائع کے طور پر ہمیں زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. اس کے بارے میں اویئرنیس پیدا کرنی چاہیے, لوگوں کو اس کے فوائد بتانے چاہیے. تو سبق میں ہم نے کیا سیکھا؟ ہمارے اطراف پائے جانے والی ہر شے خوردبینی ذرات سے ملی ہوئی ہے. ایک ہی شے سے کئی چیزیں بنائی جا سکتی ہیں. اشیاء ٹھوس مائع گیس کی شکل میں پائی جاتی ہیں. شے کے کام کرنے کی طاقت کو ہی اس کی توانائی کہتے ہیں. تمام حرکت کرنے والی چیزوں میں توانائی بالحرکت پائی جاتی ہے اور مختلف کام کرنے کے لیے حرارت, روشنی, آواز, برق جیسی مختلف توانائیوں کا استعمال ہوتا ہے. سورج کی حرارت, ہوا اور پانی توانائی کے کبھی نہ ختم ہونے والے ذرائع ہیں, اس لیے ہمیں ان کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے. تو اس سبق میں, اس کے پارٹ 1 اور پارٹ 2 میں ہم نے یہ تمام چیزیں سیکھی. تو تھینک یو فار واچنگ. امید ہے جو کچھ آج آپ کو بتایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا اور یہ سبق ہمارا یہاں پر ختم ہوتا ہے. تو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو اسے لائک کیجیے, شیئر کیجیے, اپنے دوستوں کو اس کے بارے میں بتائیے اور آگے بھی آپ کو جو ہے اسی طرح سے ویڈیوز ملتے رہیں. اس کے لیے ٹرن آن دا بیل نوٹیفیکیشن پہ کلک کیجیے اور اسے آن رکھیے تاکہ آگے آنے والے تمام ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں. تو اب آپ لوگوں سے ایک نئے چیپٹر کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. تو بچوں مجھے امید ہے جو کچھ آج آپ کو پڑھایا گیا وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا, اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے تو ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر بھی اویلیبل ہے, آپ اسے دوبارہ سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں. اور اپنے ساتھ جو ہے اپنی ٹیکسٹ بک ضرور رکھیے تاکہ آپ کو جو ہے تمام پوائنٹس اچھی طرح سے سمجھ میں آئے. تو اب آپ لوگوں سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.